अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। ट्रैवल की वजह से ना बड़े मसले मसाइल होते हैं सच में। थकावट, फ्लाइट, एयरपोर्ट, होटल और अजीब चीज़ें चलती हैं। लेकिन आज तो सुबह उठते उठते ये टाइम हो गया, इतनी लेट हो गया, लेकिन आपसे मुलाकात आज में हो रही है। ये बहुत ज़रूरी है। इससे पहले कि अपने व्हीलों की तरफ चले, रिक्वेस्ट आप लोगों से वही है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर दें। और उसके बाद इसमें आप इसमें पूछ सकते हैं कि इस वक्त कहाँ बैठे हैं, कितना अच्छा मौसम है और क्या हो रहा है यहाँ पे। कोई भी कमेंट्स कर सकते हैं, रीलों के मुतल्लक कर सकते हैं, ट्रैवल के मुतल्लक करते हैं। कोशिश करेंगे कि आपको रिप्लाई किया जाए। जी, अभी चलते हैं आज के वीलों की तरफ से। जो 9 मई का वाकया है ना, इसका बड़ा धुआंधार किस्म का फॉलो अप है। शुरू से ही इसी से शुरू करते हैं। पाकिस्तान के 9/11 पर फौज का गुस्सा जो है ना, वो अभी तक ठंडा नहीं हो रहा। अपना घर साफ करने का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में किसी की सिफारिश काम नहीं आ रही। खासतौर पर अपने लोगों को तो चुन चुन कर सबक सिखाया जा रहा है, जो कि मेरे ख्याल में इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी था। अच्छा, ये जो एक तासुर था ना, वो बड़ा शिद्दत इख्तियार किया जा रहा था कि इमरान खान को अंदर से सपोर्ट मिल रही है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं था। चंद एक रिटायर्ड और इनकी बीवियां थी जो जिनाह हाउस को जलाने में शरीक थी। खबर यह है कि साबिक कोर कमांडर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट जनरल जमील हैदर की रिटायर्ड की बीवी रुबीना जमील को 9 मई के कोर कमांडर के घर पर होने वाले इस मसले में जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। इस हवाले से खबर यह है कि मसूफा 9 मई के मुकदमे में जमानत कबल गिरफ्तारी करवाकर एक बहुत बड़े अफसर के सामने पेश हुई, लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल की इस बीवी ने भी रायत नहीं मिली और एक दूसरे मुकदमे में गिरफ्तारी कर ली। मसूफा इमरान खान की एमएनए भी रह चुकी हैं। यानी इमरान खान ने अभी उन्हें नवाजा ही था। कितना नवाजा होगा, अंदाजा करें इस प्रोजेक्ट में इमरान खान की वो कितनी हिस्सेदार होंगी। डेफिनेट, जब आप ऐसे लोगों को साथ लेके चलते हैं तो फिर जाहिर है उनको नवाजना तो पड़ता है। नवाजने के अलावा तो कोई चारा है नहीं ना। खैर, मामलात आहिस्ता आहिस्ता मतलब खत्म होने की तरफ जा रहे हैं। वो तासर भी खत्म हो रहा है कि मामलात ठंडे हैं, मामलात मजीद गर्म हो रहे हैं। पसे पर्दा कुछ चल रहा है। बहुत सारी चीजें जो है वो चल रही थी, वो भी मेरे ख्याल में अगर देखा जाए कि इस किस्म की जो गिरफ्तारियां हैं, उसके बाद तो ये चीजें बहुत पीछे रह जाती हैं। ऐसी सूरत हाल है कि जो एक बगावत को कुचलने के बाद होती है, आपको अंदाजा होगा जब बगावत को कुचला जाता है तो असल टेंशन इसके बाद की होती है जब बागियों का अंजाम फैसले। खैर, अब बागियों की खैर नहीं है, ये मेरे ख्याल में बड़ी कन्फर्म सी बात है। इस पे तो दूसरी को दो राय नहीं है। इमरान खान का भी वक्त करीब आ रहा है। फौजी अदालतें 3 माह में ट्रायल पूरा करेंगी। हर गवाह इमरान खान का नाम पुकारेगा, इमरान खान पेश होगा और पता लगेगा कि इमरान खान ने क्या क्या जुल्म और ज्यादतियां की हैं, उनकी वजह से क्या क्या जुल्म और ज्यादतियां इस मुल्क पर हुई हैं। अच्छा, एक तोता है आजम खान, जो इमरान खान का प्रिंसिपल सेक्रेटरी हुआ करता था। आजम खान के बारे में मशहूर था कि वही वजीर आजम था, यानी सारी पावर इसी के पास थी। और ये बात किसी हद तक ठीक भी है। वो जो चाहता वो करता। उसने एक फैसला किया कि जहांगीर तरीन को निकलवाना है और उसने जहांगीर तरीन को इमरान खान से दूर कर दिया। आजम खान का किरदार साइफर के मामले में बहुत अहम है। आजम खान कल से लापता हो गया, इस्लामाबाद से लापता हुआ है और लापता होने की खबर इमरान खान ने ट्वीट की है। यहीं पे मामला मशकूक होता है कि अगर वो गायब हुआ है तो सबसे पहले इमरान खान को कैसे पता लगा है कि आजम खान गायब हो गया है। इमरान खान को आजम खान से ही खतरा है। आजम खान के कहने पर ही तो करप्शन के सारे रास्ते खुलते थे, अवाम को धोखा दे के रास्ते खुलते थे। बुशरा बीबी भी आजम खान के जरिए फंसती है, क्योंकि कबीना से जो अलकादर ट्रस्ट वाला स्कैंडल मंजूर कराया था, इसमें भी आजम खान साहब का बड़ा अहम किरदार था। खान वाकई इनके पास आ गया तो फिर इमरान खान के खिलाफ केस मजीद मजबूत हो जाएगा। फिर करप्शन की जो दिहाड़ियां जो हुआ है वो मेरे ख्याल में सब अवाम के सामने आएगा सबूतों के सबब। एक और अहम खबर यह है कि आजम खान को नैब अल कादर ट्रस्ट में बार बार तलब किया गया था, लेकिन आजम खान पेश नहीं हो रहा। 6 जून को तलब किया गया था, पेश नहीं हुआ। अब दोबारा नैब ने कल तलबी का नोटिस भेजा है कि मसूफ वैसे ही गायब हो गए हैं। इधर इमरान खान की बीवी को भी कल तलब किया था, लेकिन वो पेश नहीं हुई और फिर वही बहाना कि शोहर के बगैर नहीं आ सकती। इमरान खान को भी 19 जून को तलब किया है, वो भी कहता है कि 19 को नहीं आ सकता। बीवी कहती है कि हस्बैंड के बगैर नहीं आ सकता, आ सकती, और हस्बैंड कहता है कि मैं बीवी के साथ नहीं आ सकता।
اب پاکستان میں انصاف دینے والے اداروں کو سوچنا ہوگا کہ ان دونوں کو تاریخ پہ کیسے بلانا ہے. یہ دنیا کا انوکھا لاڈلا ترین ہے. کبھی بیوی کہتی ہے ہسبینڈ کے بغیر نہیں آتی، اور ہسبینڈ کہتا ہے کہ بیوی کے ساتھ نہیں آنا. جب ان کے سر سے سایہ اٹھا، ان کی کرپشن کھل کر سامنے آئی تو لگ پتے گئے ہیں. اگر دیکھا جائے تو ہر آنے والے دن میں نئی چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں. پہلے جب یہ اقتدار میں تھے تو ان کی زبانیں کتنی گز گز لمبی ہوتی تھی. یہ کیا کیا فلمیں چلاتے تھے، یہ کیا کیا ڈرامے کرتے تھے، لیکن اندر کھاتے میں کر کے رہتے. حماد اظہر کے خلاف شیخو پرو میں مقدمہ درج کر کے اینٹی کرپشن سرکل لاہور نے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. حماد اظہر کی سٹیل مل کی تعمیرات میں سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا ہے. جہاں ایفکو سٹیل مل کی تعمیر میں کمرشلائز فیسوں کی مد میں سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے. اس کے علاوہ بلڈنگ اور پلان نقشے منظوری کے بغیر ایفکو سٹیل مل کی غیر قانونی طور پہ تعمیر کی گئی. جی ظاہر ہے جب آپ حکومت میں ہوں گے تو پھر آپ کو کسی نقشے کی کیا ضرورت ہے، کسی پلان کی کیا ضرورت ہے، اور پھر آپ تگڑے وزیر ہوں اور پھر آپ یہ سمجھتے ہوں کہ آپ نے 15 سال حکومت کرنی ہے تو 15 سال کے بعد دیکھا جائے گا. کسی جگہ پر یہ تو تھا ہی نہیں کہ عمران خان صاحب اور ان کے ساتھی جو ہیں وہ 3 ساڑھے 3 سال بعد ذلیل و خوار ہو کر اس کھیل کے میدان سے نکل جائیں گے. تو حماد اظہر بھی شاید اسی چکر میں جہاں جگہ ملی وہیں پہ بلڈنگ کھڑی کر کے سٹیل مل کھڑی کر لی، کیونکہ ان کو پتا تھا ہم کہیں نہیں جا رہے. لیکن یہ ہوا نہیں اور نہ یہ ہونا چاہیے. اچھا جی، اسحاق ڈار صاحب آئی ایم ایف کو آنکھیں تو دکھا رہے ہیں، تو ظاہر ہے ان کے پاس کوئی پلان ہوگا، لیکن یہ باتیں میری اور آپ کی سمجھ میں آنے والی نہیں ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اور آپ ترلے منتیں کرنے کے بجائے آئی ایم ایف کا گریبان پکڑ لیں. تو یہ جو آئی ایم ایف کا گریبان پکڑا جا رہا ہے نا، اس میں کچھ نہ کچھ تو ہے. آئی ایم ایف کو جو آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں، اسحاق ڈار صاحب کے ہاتھ میں کوئی نہ کوئی گدڑ سنگی تو ہے. چین پاکستان کے لائف لائن رہا ہے ہمیشہ. چین کا تو ویسے بھی نواز شریف اور اسحاق ڈار صاحب پر بہت مضبوط بھروسہ ہے. اب جب ہمیں آئی ایم ایف تنگ کر رہا ہے تو چین ہماری مدد کر رہا ہے. چین سے رات کو $1 ارب اسٹیٹ بینک کو ملے ہیں. یہ بہت بڑی مدد ہے. اگر دیکھا جائے تو یہ آئی ایم ایف کو اگلی جھنڈی ہے کہ آئی ایم ایف پیسے دے نہیں رہا، پاکستان ان کو آنکھیں دکھا رہا ہے اور چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے. تو یہ آئی ایم ایف کے خلاف میرے خیال میں ایک بہت بڑی جھنڈی ہے. آئی ایم ایف کو بھی اب لگے گا پتا، یا وہ بھی سوچیں گے کہ یار یہ اسحاق ڈار جو کہتا تھا وہ کر کے دکھاتا ہے، لیکن یہ کیسے چلائیں گے. یہ جیسے بھی چلائیں گے چلا لیں گے. یہ ڈار صاحب کا وعدہ ہے کہ اگر آئی ایم ایف ایسا کرے گا تو کسی بھی صورت میں آئی ایم ایف سے بات نہیں کی جائے گی، کیونکہ آئی ایم ایف موجودہ صورتحال میں اچھا جی جو کرانا چاہتا ہے وہ نارمل نہیں ہے. وہ ہماری مجبوری سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، ہمیں اس جگہ لے کے جانا چاہتا ہے جہاں پہ ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں گا ہوگا. ابھی اسحاق ڈار کی موجودگی میں تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں بہت کچھ ہے، لیکن اگر یہ اس سے آگے چلا گیا تو پھر ہمارے لیے مسائل بڑھ سکتے ہیں. مسائل بڑھنا کیا ہے؟ سمپل اور سادہ. آئی ایم ایف یہ چاہتا ہے کہ ہمیں سری لنکا بنا دیا جائے، اور سری لنکا بنانا ہے اور سری لنکا بنانے کے بعد بات کرنی ہے تو پھر میرے خیال میں آپ لوگ کچھ سمجھدار ہیں. ذرا بات کر لیتے ہیں مفتاح اسماعیل اور شاہد خان باسی کے نون لیگ میں حوالے سے. کل شہباز شریف صاحب نے ایک بات کہی کہ ڈار صاحب بہت محنت کر رہے ہیں، انہوں نے اپنی صحت خراب کر لی، ان کی ٹانگیں کھینچنے والوں کو پارٹی میں کوئی جگہ نہیں اور کوئی شک نہیں. یہ ایک سخت بیان تھا، لیکن اس بیان کو جوڑا جا رہا ہے کہ شاہد خان باسی مفتاح اسماعیل صاحب نون لیگ چھوڑ کر جا رہے ہیں یا ان کو نون لیگ سے نکال دیا گیا ہے. لیکن موجودہ حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ شاید کسی جگہ پہ مفتاح اسماعیل صاحب تو جو ہے وہ پارٹی چھوڑ جائیں. وہ ڈیفینیٹ بزنس مین ہے اور ایک ذاتی نام ہے، ایک ذاتی غصے میں ان کا جو غصہ ہے وہ اسحاق ڈار صاحب پر ہے، وہ اس کو نکالنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. اب وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ پارٹی انہوں نے کیا دیا، 2 دفعہ فنانس منسٹر بنایا، نام دیا، پہچان دی، لیکن وہ صرف یہ سوچ رہے ہیں کہ مجھے فنانس منسٹر نکال دیا گیا. حالانکہ حقیقت یہ نہیں ہے. 6 مہینے کے زیادہ وہ مشیر رہ نہیں سکتے تھے، تو 6 مہینے کے بعد کسی نہ کسی کو لانا تھا. اور ان کو اس بات کا بھی پتا ہونا چاہیے کہ اسحاق ڈار کی موجودگی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہو تو دوسرا کوئی وزیر خزانہ نہیں ہو سکتا. ہاں بیک اپ کے لیے آپ کی عزت اور رسپیکٹ میں کوئی کمی نہیں آئی تھی. جو وقت آپ کو دیا گیا اس وہی وقت سے پہلے آپ کو مطلب اسد عمر کی طرح آپ کو دھکے مار کر نہیں نکالا گیا. عزت اور احترام کے ساتھ جب آپ کا 6 مہینے کا مشیر کا وقت ختم ہوا تو آپ گئے، تو وہ جا سکتے ہیں. لیکن جہاں تک میرا معاملہ ہے کہ عباسی صاحب، تو عباسی صاحب کسی صورت میں نہیں چھوڑیں گے. عباسی صاحب نے پارٹی اس وقت نہیں چھوڑی جب ان کو بہت بڑی آفریں ہوئی، مشرف دور میں کاف لیگ بنی،
अब वो पार्टी क्यों छोड़ेंगे। और शाहिद खान बासी नवाज शरीफ के बहुत ही काबिल एतमाद दोस्त हैं, साथी हैं। मरीम नवाज उनको बड़ा भाई कहते हैं। तो किसी छोटी सी बात की वजह से वो पार्टी छोड़ जाए, ये हो नहीं सकता। और अगर उन्होंने सियासत करनी है तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं छोड़ेंगे, और अगर सियासत नहीं करनी तो फिर मुमकिन है रिटायरमेंट ले लें। मेरा तो यही ख्याल है। जाने से पहले एक दफ़ा फिर कहूँगा, वीडियो के एंड पे प्लीज़ आप लोग अपना जो जो जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने कर लिया बेल आइकॉन, और उसके बाद लाइक्स और कमेंट्स